माहौल में इतनी खामोशी थी कि अगर सुई भी गिरती तो शायद एसपी अरसलान उस पर अवामी इमलाक को नुकसान पहुंचाने का पर्चा कटवा देते। हॉल की एक तरफ एसपी अरसलान के पुलिस और ब्यूरोक्रेसी से ताल्लुक रखने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमान बैठे हुए थे, जिनके चेहरे पर अब मेज़बान की तरह इंतहाई संजीदा और किसी भी किस्म के तासुरात से आरी थे। दूसरी तरफ जोया के मेहमान थे, जो सनसनी खेज खामोशी से कुछ घबराए हुए लग रहे थे। खुद दुल्हा एसपी अरसलान अपनी डिजाइन शेरवानी में भी यूं अकड़ कर बैठे थे जैसे अभी अभी जर्नल सल्यूट मार कर आए हों। उनका चेहरा इस कदर स्पार्ट था कि गुमान होता था कि उन्होंने मुस्कुराने के खिलाफ दफा 144 नाफिज कर रखी है। निकाह ख्वाह ने कामती आवाज में माइक संभाला। ये शायद उनकी जिंदगी का पहला निकाह था, जहां लोग मुबारकबाद देने से ज्यादा एक दूसरे को मशकूक नजरों से देख रहे थे। अरसलान अहमद, वल जनाब जवेद अहमद। उन्होंने रस्मी कार्रवाई शुरू की। कबूल है। एहसान की भारी तरबियत याफ्ता और स्पार्ट आवाज गूंजी। उसमें ना खुशी थी ना गम था, बस एक बयान था, जैसे वो किसी फाइल पर दस्तखत कर रहे हो। अब बारी थी दुल्हन की। निकाह ख्वाह ने अपना गला साफ किया। जोया बेटी, मिन्ते जनाब तारिक हो कि आपको एसपी अरसलान अहमद अपने हक महर के एवज। सबकी नजरें दुल्हन के घूंघट पर जम गई। जोया जब तक खामोशी से ये सारे जनाजे जैसा माहौल दिख रही थी, उसने अपना घूंघट थोड़ा सा उठाया। मौलवी साहब, 1 मिनट रुकिए। हॉल में मुकम्मल सन्नाटा छा गया। अरसलान के वालिद रिटायर्ड जज साहब ने अपनी ऐनक के ऊपर से देखा। खुद एसपी अरसलान ने जिंदगी में पहली बार अपनी गर्दन को झटका देकर दुल्हन की तरफ देखा। जोया ने इत्मीनान से अपना पर्स, एक छोटा सा गुलाबी रंग का नोटपैड निकाला। जी मौलवी साहब, उसने माइक अपनी तरफ करते हुए कहा। कबूल तो मुझे है, लेकिन कुछ शराइत है। अब गवाहों के सामने ये भी नोट करवा दे। एहसान की आंखें, जो अमूमन मुलजिमों को देखकर भी नहीं फैलती थी, इस वक्त पूरी तरह फैल गई। शर्त नंबर 1, जोया ने पढ़ना शुरू किया। एसपी साहब हफ्ते में कम से कम एक बार खुलकर मुस्कुराएंगे। पासपोर्ट साइज फोटो वाली मुस्कुराहट नहीं चलेगी, बकायदा दांत नजर आने चाहिए। मेहमानों में खुसर पुसर शुरू हो गई। नंबर 2, ये मुझ पर किसी भी किस्म के पुलिस वाले हुक्म नहीं चलाएंगे, मसलन हॉल्ट, फ्रीजर, चार्ज, या फिर तुम्हें 3 सेकंड देता हूँ। मैं इनकी बीवी हूँ, कोई बागा हूँ मुजरिम नहीं। अब अरसलान का चेहरा स्पार्ट से बदलकर हैरत ज़दा हो गया था। और शराइत नंबर 3, जोया ने संजीदगी से कहा, शादी के फौरन बाद भी मुझे ताज़ा तरीन क्रिकेटर सर्टिफिकेट और शनाख्ती कार्ड की तस्दीक शुदा कॉपी जमा करवाएंगे क्या? अरसलान के मुंह से बेगटा निकला। जोया ने उसकी तरफ देखा। देखें एसपी साहब, मैं एक पुलिस ऑफिसर से शादी कर रही हूँ। मुझे तसल्ली करनी है कि आपका बैकग्राउंड क्लियर है। आप कल वर्दी पहनकर भी काफ़ी फ्रॉड होते हैं। मुझे मुझे क्या पता आप पुरानी ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों पर पॉइंट हो। इससे पहले कि जोया शर्त नंबर 4 का ऐलान कर दी, उसके वालिद ने पीछे से उसके बाजू पर जोर से चुटकी काटी कि जोया की आंखों में पानी आ गया। कबूल है, कबूल है, कबूल है। वो एक ही सांस में चीखी। लिख ले मौलवी साहब, 3 बार से ज्यादा कबूल है। और यूं एसपी अरसलान की संजीदा बासूल और नजीम जिंदगी का टायर बाकायदा तौर पर पंक्चर हो गई। शादी के 2 दिन हो चुके थे। जोया एसपी अरसलान के सरकारी बंगले में टहल रही थी। ये घर कम और किसी पुराने बोरिंग म्यूजियम का गोदाम ज्यादा लगता था। हर चीज काली, गहरी, बुरी और सुरमई थी। सोफे ऐसे तरतीब से रखे थे जैसे असेंबली में शिरकत के मुंतजिर हैं। दीवारों पर कोई पेंटिंग नहीं थी सिवाय अरसलान की पुलिस ट्रेनिंग के चंद फ्रेम शुदा ब्लैक एंड वाइट तस्वीरों के। उफ खुदा, जोया ने ठंडी सांस भरी। ये घर है, ये पुलिस हेडक्वार्टर। हर चीज अटेंशन में घिरी हुई है। लगता है फर्नीचर भी रात को मार्च पोस्ट करता होगा। उसे घर के पुराने और वफादार मुलाजिम रज्जाक को तलब किया। बाबा जी, जोया ने मुस्कुराते हुए कहा। रज्जाक, जो अरसलान साहब की तरह ही संजीदा रहने की कोशिश करता था, घबरा कर अटेंशन हो गया। ये जितने भी काले और भूरे रंग के सोफे और पर्दे हैं, इन सबको फौरन गोदाम में मुंतकिल करें। लेकिन बीबी जी, रज़ाक ने कुछ कहने की कोशिश की। कोई लेकिन लेकिन नहीं। जोया ने फैसला सुना दिया। मुझे यहाँ हर चीज टीम ग्रीन चाहिए, चमकती हुई, जिंदगी से भरपूर, समझ गए? रज़ाक ने बेचारगी से सर हिलाया। शाम को जब अरसलान ड्यूटी से वापस आया तो वो थका हुआ था, लेकिन उसका चेहरा हस्बे मामूल स्पार्ट था। उसने देखा कि जोया किसके स्टडी रूम में उसकी बड़ी सी ऑफिशियल कुर्सी पर गोल गोल घूम रही है। जोया, उसने अपनी भारी आवाज में कहा, ये मेरा दफ्तर है। बिल्कुल, जोया ने कुर्सी रोक कर कहा, इसीलिए तो मुआयना कर रही। वैसे अरसलान, आपने निकाह वाले दिन मेरी पूरी बात नहीं होने दी थी, या अभी भी तीसरी शर्त पर कायम? अरसलान ने अपनी टोपी मेज पर रखी। कौन सी शर्त? वही, जोया ने आंखें छोटी की। आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट और शनाख्ती कार्ड मैंने अभी तक आपको वेरीफाई नहीं किया है। अरसलान ने उसे घूर कर देखा। जोया, मैं तुम्हारा शौहर हूँ,
ہم 2 دن سے شادی شدہ ہیں، یہی تو اصل مسئلہ ہے۔ زویا نے ہاتھ نچایا۔ پہلے آپ صرف ایک ایس پی تھے، اب آپ میرے شوہر ہیں۔ میری ذمہ داری بڑھ گئی ہے، مجھے ڈبل چیک کرنا ہے کہ میرا شوہر قسم کے کیس سے کلیئر ہے یا نہیں۔ کل کو محلے والوں کو کیا منہ دکھاؤں گی کہ اگر پتا چلا کہ میرا شوہر کا چلان بقایا ہے؟ ارسلان نے ایک گہرا سانس لیا، جیسے وہ کسی پیچیدہ کیس کی فائل پڑھ رہا ہو۔ اس نے فیصلہ کیا اس بات کا جواب دینا فضول ہے، میں فریش ہونے جا رہا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ مڑ گیا۔ اور ہاں، زہرا نے پیچھے سے آواز دی، میں نے بابا رزاق کو بول دیا ہے، کل سے یہ پورا گھر ٹیل گرین ہو جائے گا۔ آپ کے ڈپریشن والے رنگ مجھے بالکل پسند نہیں۔ ارسلان وہی رک گیا اور پلٹا، یہ میرا گھر ہے زویا، اور مجھے یہی رنگ پسند ہے۔ یہ رنگ نہیں ہے، زویا نے بحث شروع کی، یہ بوریت کی اعلیٰ مثال ہے۔ آپ کو پتہ ہے ٹیل گرین خوشی اور تازگی کا رنگ ہوتا ہے۔ خیر، آپ کو کیا پتا ہوگا، آپ کی زندگی میں تو صرف ریڈ الرٹ کا رنگ ہے۔ ارسلان نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولا، لیکن پھر چپ چاپ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ اس رات ارسلان تھکن کی وجہ سے بستر پر لیٹتے ہی سو گیا۔ اس کی سانسیں گہری اور منظم تھی۔ زویا لائٹ بند کرتی لیٹی، آج کے دن کی فتوحات اور ناکامیوں کا حساب لگا رہی تھی۔ کمرے میں مکمل سکوت تھا۔ پھر اچانک ایک آواز آئی، ایک ہلکی گہری رگڑ جیسی آواز۔ زویا کی آنکھیں اندھیرے میں کھل گئی۔ یہ کیا تھا؟ آواز دوبارہ آئی، اس بار تھوڑی بلند، جیسے کوئی پرانا جنریٹر سٹارٹ کرنے کی ناکام کوشش کر رہا ہو۔ اس سے چونک کر اپنے برابر میں لیٹے امن و سکون سے سوتے ایس پی ارسلان کو دیکھا۔ آواز پھر آئی۔ زویا جھٹکے سے بستر پر بیٹھ گئی۔ اس نے اپنے کانوں پر یقین نہ کرتے ہوئے ارسلان کو دیکھا۔ یا اللہ، یہ تو خراٹے ہیں۔ اس نے اپنے شوہر کو، شہر کے سب سے بااصول اور سخت گیر ایس پی کو، اس حالت میں دیکھا۔ یہ آدمی خراٹے لیتا ہے؟ زویا کے جاسوس دماغ میں فوراً ایک بتی جلی۔ ایک نیا کیس اس کے ہاتھ میں آ چکا تھا، آپریشن خراٹا۔ اس نے اندھیرے میں مسکراتے ہوئے اعلان کیا، اب ہوگی اصل تفتیش۔ اگلی صبح ایس پی ارسلان اپنے معمول کی سخت روٹین کے مطابق اٹھا۔ اس کی زندگی میں ایک ٹائم ٹیبل کی پابند تھی، لیکن آج اس ٹائم ٹیبل میں ایک بگ آ چکا تھا، اور وہ بگ ان کے برابر میں مزے سے سو رہا تھا۔ ارسلان نے یونیفارم نکالنے کے لیے الماری کھولی ہی تھی کہ پیچھے سے آواز آئی، تم خراٹے بہت دیتے ہو، مجھے تمہارے ساتھ نہیں سونا، اپنا کوئی اور انتظام کرو۔ کل رات کی دلہن زویا نے کمر پر ہاتھ رکھ کے کہا، آنکھیں مسلتے ہوئے لڑاکا عورتوں کی طرح بھرپور اعتماد سے اعلان کیا۔ ایس پی ارسلان، جس کی عمر تقریباً 32 سال تھی اور جنہوں نے اپنی پوری زندگی نظم و ضبط میں گزاری تھی، ان کے ہاتھ وہیں رک گئے۔ ایک سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس، جس کے نام سے شہر کے بدماش کانپتے تھے، اس کی وردی کے بٹن بند کرتے ہاتھ لڑکے، کیا بول رہی ہو بیوی؟ ارسلان نے بوکھلا کر کہا، کسی سے بھی پوچھ لو، میں کوئی خراٹے وراٹے نہیں لیتا۔ 24 سالہ زویا نے آنکھیں گھمائی، جس سے کسی نالائق سب انسپیکٹر سے بات کر رہی ہو۔ اوہو، تو کس کس کو ساتھ سلا چکے ہو جو گواہی دیں گے؟ صاف صاف بتاؤ۔ فہرست کافی لمبی ہے۔ ایک الگ باؤنسر تھا جس پر ایس پی ارسلان کے واقعی چھکے چھوٹ گئے۔ بیگم، یہ کیسی بہکی بہکی باتیں کر رہے ہو؟ ہوش میں تو؟ زویا سیدھی ہو کر بیٹھ گئی۔ بالکل ہوش میں ہوں، کان پھٹ گیا میرے کل رات، مجھے لگا 7 والے تھانے کا جنریٹر چل پڑا، یہ آپ چھاپا مارنے کی پریکٹس کر رہے ہیں۔ رات بھر آپ کی سمفنی سنی ہے۔ ارسلان نے غصے سے اپنا چہرہ دوسری طرف پھیر لیا۔ اس لڑکی کے پاس ہر بات کا جواب تھا۔ میں ڈیوٹی پر جا رہا ہوں، دیر ہو رہی ہے، جائیں شوق سے جائیں۔ زویا نے تکیہ ٹھیک کرتے ہوئے کہا، لیکن واپسی پر میرے لیے ایئر پلگز لیتے آئیے گا، یا پھر آج رات سونے کے لیے صوفے کا انتظام کر لیں، میں اپنی نیند پر کوئی سمجھوتا نہیں کر سکتی۔ ارسلان نے کچھ کہے بغیر دروازہ کھلا، غصے سے باہر نکل گیا۔ آپریشن خراٹا باقاعدہ طور پر لانچ ہو چکا تھا۔ ارسلان کے جانے کے بعد زویا ایک جاسوس کی طرح گھر کے معائنے پر نکل پڑی۔ اس کا پہلا نشانہ بابا رزاق تھا، جو کافی سالوں سے ارسلان کے ساتھ تھے۔ بابا جی، زویا نے کچن میں اسے جا لیا۔ رزاق بیچارہ گھبرا گیا۔ جی بیبی جی، آپ تو صاحب کے وفادار ہیں نا؟ زویا نے مسکرا کر پوچھا۔ جی بیبی جی، جان بھی حاضر ہے، جان نہیں چاہیے۔ زویا نے آنکھ چھوٹی کی۔ بس سچ سچ بتائیں، یہ خراٹوں کا مسئلہ کب سے ہے؟ بچپن سے، یہ ٹریننگ میں کوئی چوٹ لگی تھی دماغ پر؟ رزاق کا رنگ فک ہو گیا۔ خراٹے صاحب تو… زویا نے ہاتھ اٹھا کر اسے روکا۔ دیکھیے بابا، گھبرائے نہیں، یہ پولیس ٹارچر نہیں ہے، بیوی ٹارچر ہے، اس سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ بیوی جی، صاحب کو تو آج تک کسی نے ایسی شکایت نہیں کی۔ وہی نا؟ زویا نے تالی بجائی۔ کسی نے ان کے ساتھ سونے کی ہمت ہی نہیں کی ہوگی۔ کیس لاسٹ، اب جا سکتے ہیں۔ رزاق بیچارہ سر کھجاتا ہوا چلا گیا کہ کیسی تفتیش تھی۔ تفتیش کا اگلا مرحلہ ارسلان کا کمرہ تھا۔ زویا اس کے اسٹڈی روم سے ہوتی ہوئی اس کے
वार्डरोब तक पहुंची। अंदर का मंजर देखकर उसने सर पीट लिया। उफ, कितनी बोरियत है। अलमारी में बेऐब तरतीब से दर्जन बड़ बर्फ जैसी सफेद शर्टें, काली पैंट्स और इस्त्री से कड़क की हुई वर्दियां लटकी हुई थी। 32 साल के हैं, इसका मतलब ये तो नहीं कि जिंदगी के सारे रंग खत्म हो गए। जोया ने खुद से कहा, मैं 24 की हूँ, इस घर में कब्रिस्तान वाली फीलिंग के साथ बिल्कुल नहीं रह सकती। उसने अब इस बोरियत को अपना हथियार बनाने का फैसला किया। अगले 1 घंटे तक जोया रंगीन स्टिकी नोट्स और मार्कर्स के साथ मिशन पर मसरूफ हो गई। शाम को जब अरसान घर वापस आया तो लाउंज का मंजर देखकर उसका ब्लड प्रेशर हाई हो गया। पूरा लाउंज टील ग्रीन पेंट से लुथड़ा हुआ था और फर्नीचर उलट पुलट पड़ा था। उसने इस अफरा तफरी को नजरअंदाज किया और सीधा अपने कमरे में का रुख किया। और थका हुआ था और बस वर्दी बदलकर सुकून चाहता था। उसे अपने वार्डरोब का दरवाजा खोला और वहीं साकित रह गया। उसकी पूरी अलमारी उसकी म्यूजियम जिंदगी का आखिरी किला, किसी बच्चे की ड्राइंग बुक लग रहा था। हर कपड़े पर गुलाबी, पीले और सब्ज रंग के स्टिकी नोट्स चिपके थे। उसे कांपते हाथों से अपने सबसे पसंदीदा सफेद सूट पर लगा नोट पड़ा। बी बोरिंग डे, दूसरी शर्ट पर लिखा था मंगल। उससे भी ज्यादा बोरिंग डे, और उसके स्याह सुर पर एक बड़ा सा नोट था, जो मुस्कुराने पर मुकम्मल पाबंदी है। उसका गुस्सा बढ़ता जा रहा था, लेकिन आखिरी कील उसकी वर्दियों ने ठोंकी। एक वर्दी पर टेक लगा था, गुस्से वाला मूड दूसरी ज्यादा कड़क वर्दी पर लिखा था, सख्त गुस्से वाला मूड। और उसकी मेडल्स बड़े रस्मी वर्दी पर बड़े हरूप में लिखा था, जब स्मगलर पकड़े हों या मुझे डराना हो। जोया उसकी दहाड़, जो उसने सिर्फ परेड ग्राउंड के लिए बचा रखी थी, पूरे घर में गूंजी। जोया आराम से लाउंज में जूस हाथ में ले पी रही थी। मासूमियत से पलके चिपकाई थी, कमरे में दाखिल हुई। जी एसपी साहब, कोई मुलजिम भाग गया क्या जो आप इतना घबरा रहे हैं? अहसान ने गुस्से से एक शर्ट पर लगा नोट नोचते हुए कहा। ये क्या बदतमीज होया? सोया ने हैरत से आंखें फैलाई। बदतमीजी? एसपी साहब, ये तो ऑर्गेनाइजेशन है। मैंने आपकी जिंदगी आसान कर दी है। अब आपको सुबह उठकर सोचना नहीं पड़ेगा कि आप कितना आपको गुस्सा करना है, बस टेक देके और मूड सेट करना। मेरी वर्दी? अरसान ने अपनी मेडल्स वाली वर्दी की तरफ इशारा किया। तुमने मेरी वर्दी पर मजाक लिखा है। जोया ने कंधे उचकाए। ओह, तो वर्दी आपकी पहली बीवी है क्या? मुझे ना देखे, मैं आपकी दूसरी बीवी हूँ। सोतन का सामान तो मैं ऐसे ही ऑर्गेनाइज करूंगी ना। उस पर भी शुक्र करें मैंने इस पर टील ग्रीन पेंट नहीं छिड़का। शहर का सबसे काबिल एसपी 24 साल लड़की के सामने मुकम्मल तौर पर लाजवाब खड़ा है। जोया ने बात जारी रखी। वैसे मैं सोच रही हूँ कि आपकी पूरी टीम को बुला कर ना ट्रेनिंग दो। उन्हें भी तो पता चले कि उनका बॉस कितना ऑर्गेनाइज्ड है। अरसान ने एक लफ्ज मजीद नहीं कहा, गुस्से से मुड़ा और कमरे से बाहर निकल गया। जोया ने पीछे से आवाज लगाई, और हाँ, रात को सोफे पर ज्यादा खराटे न लीजिएगा। बाबा रजाक ने सुन लिया तो क्या सोचेंगे। वार्डरोब पर स्टिकी नोट्स वाला हमला एक बाकायदा ऐलान जंग था। एसपी अरसलान, जो अपनी 32 साल जिंदगी में पहली बार इस तरह ऑर्गेनाइज किए गए गुस्से से पैर पटकते हुए लाउंज में वापस आया। लाउंज का मंजर किसी जदीद आर्ट की नुमाइश जैसा था, जहाँ पेंटर्स गालिबन टील ग्रीन रंग से शदीद नफरत करता था। हर तरफ अखबार बिछे थे, सोफे उल्टे पड़े थे और हवा में पेंट की तेज बू फैली थी। बाबा रजाक एक कोने में सहमा हुआ खड़ा था, जैसे उसने अभी अभी किसी मुलजिम को जाया वकुआ से फरार होते देखा है। ये सब क्या है? अस्तान ने अपने एसपी वाली आवाज में पूछा। इससे पहले कि रजाक जवाब देता, जोया, जो कि अभी मासूमियत की तस्वीर बनी थी, उसके पीछे आ खड़ी हुई। ये ऑपरेशन क्लीन अप है, उसने फखरिया ऐलान किया। मैंने इस घर से सारी बोरियत और डिप्रेशन वाले रंगों को गिरफ्तार कर लिया है। अब यहाँ सिर्फ खुशी और टील ग्रीन का राज होगा। कैसा लगा मेरा सरप्राइज? अरसान ने एक लम्हे के लिए आंखें बंद की। उसे लगा वो किसी बहुत बुरे ख्वाब में है, जहाँ उसे एक रंगीन तोते के साथ एक ही पिंजरे में बंद कर दिया गया। उसे कोई जवाब ना दिया। वो सीधा डाइनिंग टेबल की तरफ बढ़ा। उसने अपनी कुर्सी खींची और बैठ गया। रजाक, खाना लगाओ। उसकी आवाज बर्फ की तरह ठंडी थी। जोया ने हैरत से उसे देखा। ना कोई चीख, ना चिल्लाना, ना धमकी। वाह एसपी साहब, वो भी इसके सामने आकर बैठ गई। आप तो बिल्कुल ठंडे पड़ गए। गुस्से वाला टेक अलमारी में ही बोला है क्या? अहसान ने उसकी तरफ देखा तक नहीं था। उसने रजाक के लगाए हुए खाने को घूरा, जैसे वो प्लेट में मौजूद सब्जियों से तफ्तीश कर रहा हो कि इनका इसमें जुर्म का हाथ है या नहीं। ये एसपी अरसान का सबसे खतरनाक हथियार था, दी अल्टीमेट साइलेंट ट्रीटमेंट। अपनी बीवी को ऐसे नजरअंदाज कर रहा था जैसे वो सीसीटीवी कैमरे का ब्लाइंड स्पॉट हो, जिसे देखना जरूरी ना हो। हेलो? जोया ने हाथ हिलाया। आवाज आ रही है? ये कल रात के खराटों से आपके अपने कान बंद हो गए हैं?
احسان نے سکون سے پہلا نوالا لیا۔ زویا کا پارا چڑھ گیا۔ اوہو، تو اب آپ مجھ سے بات نہیں کریں گے؟ کیا میں آپ کی وردی پر پینٹ پھینک دیا تھا؟ ارے میں نے تو صرف مدد کی، آپ کی زندگی اتنی بلیک اینڈ وائٹ تھی، میں نے سوچا تھوڑا ایچ ڈی رزلٹ ہی دے دیے جائے۔ ارسلان نے پانی کا گلاس اور سکون سے پیا۔ اس کے چہرے پر وہی پاسپورٹ فوٹو والے تاثرات تھے۔ زویا نے چمچ میز پر مارا۔ دیکھیں، یہ پولیس والا روپ مجھ سے نہیں چلے گا۔ اگر آپ نے مجھ سے بات نہ کی اور مائنڈ ورت رکھا تو میں آپ کو اتنا تنگ کروں گی کہ آپ خود 3 2 1 بول کر چیخنا شروع کر دیں گے۔ ارسلان نے سکون سے کھانا ختم کیا، ٹیشو سے ہاتھ صاف کیا، کرسی پیچھے کی اور ایک لفظ کہے بغیر اپنے اسٹڈی روم کی طرف بڑھ گیا۔ حد ہو گئی ہے۔ زویا نے مٹھیاں بیچ لی۔ یہ اکڑو خان ایس پی خود کو سمجھتا کیا ہے؟ میں اس کی بیوی ہوں، کو حوالات میں بندی قیدی تو نہیں جس سے بات کرنے اس کی شان کے خلاف ہے؟ اب دیکھتی ہوں یہ خاموشی کب تک چلتی ہے۔ آدھے گھنٹے بعد ارسلان اپنے اسٹڈی روم میں ایک بہت اہم فائل پر جھکا ہوا تھا۔ یہ ایک اسمگلنگ کیس کی فائل تھی جس پر وہ مہینوں سے کام کر رہا تھا۔ اچانک دروازہ کھلا اور زویا اندر داخل ہوئی۔ ارسلان نے سر اٹھائے بغیر کہا، میں کام کر رہا ہوں زویا، میں بھی کام ہی کر رہی ہوں۔ زویا نے مسکراتے ہوئے کہا، اس کی میز کے سامنے والی کرسی پر بیٹھ گئی۔ میں نے سوچا لاؤنج اور وارڈروب تو آرگنائز ہو گئے ہیں، اب آپ کے اس ہیڈ کوارٹر کی باری ہے، یہاں کسی چیز کو ہاتھ مت لگانا۔ ارسلان کی آواز میں پہلی بار ہلکی سی وارننگ تھی۔ کیوں؟ ان فائلوں پر بھی ٹیگ لگائے ہیں کیا؟ زویا نے میز پر پڑی سب سے موٹی فائل اٹھا لی جس پر کلاسیفائڈ لکھا تھا۔ زویا، اسے نیچے رکھو۔ ارسلان ایک دم اپنی کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا، اس کی آواز گونج اٹھی۔ اوہو۔ زویا نے فائل کو سینے سے لگایا۔ تو اس میں چھپا ہے سارا خزانہ؟ کیا ہے اس میں؟ اسمگلروں کے نام، آپ کے پرانے چلان کے ریکارڈ؟ ارسلان نے آگے بڑھ کر اس کے ہاتھ سے فائل چپٹ لی۔ یہ مذاق نہیں ہے، یہ میری نوکری ہے، تم اس کی سنگینی کو نہیں سمجھ رہی۔ زویا بھی کھڑی ہوئی۔ مبارک ہو، آخرکار واپس آ گئی، مجھے تو لگا تھا کہ آپ نے گونگے ہونے کی ایکٹنگ شروع کر دی ہے۔ ارسلان غصے سے لال پیلا ہو گیا۔ دیکھو زویا، اس نے انگلی اٹھا کر کہا، میری ایک سنجیدہ نوکری ہے، میں یہ بچپنے والے مذاق برداشت نہیں کر سکتا۔ تم میری زندگی کو ایک سرکس بنا رہی ہو۔ زویا نے کندھے اچکائے۔ تو کیا کر لیں گے؟ میرا چلان کاٹیں گے یا مجھے حوالات میں بند کر دیں گے؟ اس کے قریب آئی اور آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولی، ویسے حوالات میں کم از کم بوریت تو نہیں ہوگی، سنا ہے وہاں کے قیدیوں کے ساتھ تاش کھیلنے میں بڑا مزہ آتا ہے۔ ارسلان کے پاس اس طوفان کا کوئی جواب نہیں تھا۔ اس نے اپنا فائل واپس بریف کیس میں رکھا۔ میں ایک ضروری آپریشن پر جا رہا ہوں، ضرور جائیں۔ زویا نے مسکرا کر کہا، ویسے آپ کی کون سی وردی پر آپریشن والا ٹیگ لگا تھا؟ یاد ہے؟ وہی پہن کر جائیے گا، ملزموں پر روپ پڑے گا۔ ارسلان نے اسے گھور کر دیکھا اور غصے سے دروازہ بند کرتا ہوا باہر نکل گیا۔ زویا نے کھڑکی سے اسے جاتے دیکھا۔ وہ سنجیدہ تھا، وہ واقعی کسی مشن پر جا رہا تھا۔ وہ واپس مڑی، اگرچہ ارسلان فائل لے گیا تھا، لیکن جب اس نے فائل چپٹی تھی تو زویا کی تیز نظروں سے فائل کے اوپر لکھا ایک پتہ اور وقت نوٹ کر لیا تھا۔ گودام نمبر 11، ساویلا روڈ، رات 11 بجے۔ اس کے دماغ میں انتہائی شاندار اور انتہائی اہم کھانا خیال آیا۔ تو ایس پی صاحب اسمگلر پکڑنے جا رہے ہیں۔ اس نے ٹھوڑی پر ہاتھ رکھ کر سوچا، اگر میں ان کی تھوڑی سی مدد کر دوں تو، اگر میں ان سے پہلے وہاں پہنچ کر سراغ لگا لوں، تب تو یہ اکڑ خان ایس پی ضرور متاثر ہوگا، پھر مانے گا کہ اس کی بیوی صرف ٹیل گرین پینٹ کرنا ہی نہیں جانتی بلکہ اصلی جاسوس بھی کر سکتی ہے۔ اس نے اپنی سب سے اچھی جینز اور کالی جیکٹ نکالی۔ آج میں بنوں گی اصلی جاسوس۔ مسز زویا ارسلان آن ڈیوٹی۔ رات کے 10:30 بج رہے تھے۔ زویا نے آئینے میں اپنا عکس دیکھا اور خود کو داد دی۔ کالی جینز، کالی جیکٹ اور سب سے اہم ارسلان کے دراز سے چرائے ہوئے کالے بڑے سائز کے سن گلاسز۔ واہ زویا، اس نے آئینے میں آنکھ ماری، خود کو سراہا۔ بالکل مشن امپاسبل کی ہیروئن لگ رہی ہو۔ ٹام کروز بھی پانی بڑھے گا آج ایس پی صاحب کو پتہ چلے گا کہ اصل انڈر کور ایجنٹ کسے کہتے ہیں۔ وہ بیچارے تو صرف ورزی بدل کر ہی انڈر کور ہو جاتے ہیں۔ اس نے اپنے بال مضبوطی سے باندھے، پرس میں نہیں، ایک جاسوس پرس نہیں رکھتا۔ اسے جیکٹ کی جیب میں موبائل اور کچھ پیسے ڈھونڈے، اب بس ایک سواری کا انتظام کرنا ہے۔ وہ دبے پاؤں گھر سے باہر نکلی، گیٹ پر موجود گارڈ نے اسے عجیب سے حلیے میں دیکھا تو گھبرا کر سلیوٹ مارا۔ بی بی جی، آپ خیریت سے؟ زویا نے چشمے کے اوپر سے اسے گورا، کسی کو مت بتانا کہ تم نے مجھے دیکھا ہے، میں ایک ٹاپ سیکرٹ مشن پر ہوں، سمجھ گئے؟ ورنہ صاحب سے کہہ کر تمہاری ڈیوٹی کچن میں لگوا دوں گی۔ گارڈ بیچارہ جی بی بی جی کہہ کر دوبارہ اٹینشن کھڑا ہو گیا تھا۔ زویا گلی کے کونے تک آئی اور ایک رکشے کو ہاتھ دیا۔ رکشہ اس کے جاسوس حلیوں کو دیکھ کر پہلے تو آگے نکل گیا، پھر شاید
हिम्मत करके वापस आया। कहाँ जाना है बाजी? भाई जोया ने रिक्शे में बैठकर भारी आवाज बताने की कोशिश की। शाहविला रोड, गोदाम नंबर 11। और जल्दी चलो। शाहविला रोड? रात के 11 बजे? बाजी वहां तो इस वक्त यहाँ तो जिन बूथ ही होते हैं या पुलिस होती है। आपने क्या करना है वहां? जोया ने अपना काला चश्मा नाक पर ठीक किया। तो समझ लो मैं पुलिस वालों की ही बॉस हूँ। चलो जल्दी। और हाँ, मीटर नहीं, मुंह मांगे पैसे दूंगी। बस शोर मत करना। रिक्शे वाले ने कंधे उचकाए। पैसे मिल रहे हैं तो मुझे क्या, भले आपने वहां टिकटॉक शूट कर ली हो। उसने रिक्शे को किक मारी और फट फट का शोर फिजा में बुलंद हुआ। अरे भाई, जोया ने चीख कर कहा। मैंने कहा शोर मत करना। ये कैसा रिक्शा है तुम्हारा? इसकी आवाज तो मेरे ससुराल वालों के खलाटों से भी तेज है। बाजी ये रिक्शा है, टेस्ला नहीं। आवाज इसकी शान है, आप दुआ करें ये वहां तक पहुंच जाए। जैसे तैसे शोर मचाता, धुआं उड़ाता रिक्शा उसे गोदाम नंबर 11 तक छोड़ गया था। अंधेरे में उतारा गया। जोया ने उसे पैसे दिए और कहा, अब यहाँ से 9-2-11 हो जाओ और किसी को बताना कि नहीं कि तुमने काले चश्मे वाली किसी हसीना को यहाँ उतारा है। रिक्शे वाले पैसे पकड़कर ऐसे भागा जैसे वाकई कोई भूत देख लिया हो। अब जोया अकेली थी। गोदाम के आसपास गुफ अंधेरा, मुकम्मल सन्नाटा था। ओके जोया, उसने खुद को हिम्मत दिलाई। फोकस। तुम एक एसपी की बीवी हो, डरना मना है। उसने फिल्मी जासूसों की तरह दीवार के साथ कमर लगाकर चुप चुप कर चलना शुरू किया। यहाँ इतनी खामोशी है, साफ मतलब है कि दाल में कुछ बहुत ज्यादा काला है। वो गोदाम के पिछले हिस्से में पहुंची। वहां एक छोटी सी खिड़की थी जिससे हल्की रोशनी छिनक कर आ रही थी। हाँ, मिल गए। रंगे हाथों पकड़ूंगे आज इन स्मगलर्स को। मसला ये था कि खिड़की काफी उलझी थी। उसकी नजर पास पड़े खाली गमलों के ढेर पर पड़ी। परफेक्ट। उसने एक गमला सीधा किया और उस पर पैर रखा। वो थोड़ा सा हिला। सबर जोया, सबर का फल मीठा। उसने हिम्मत करके दूसरे गमले पर पाँव रखा। अब वो खिड़की के बिल्कुल करीब थी। उसने अंदर झांका। कुछ लोग थे, बोरियों के साथ। यही है कि स्मगलर। वो जोश से कांपी और मजीद बेहतर देखने के लिए थोड़ा सा ऊंचा होने लगी कि अचानक मियाऊ अंधेरे से काली बिल्ली नमूदार की और सीधा उसके पाँव से टकराई। जोया की एक बारी गैर जसूसी चीखी निकली। उसका तवाजुन बिगड़ा। उसने खुद को संभालने की कोशिश की, लेकिन वो सीधा गमलों के पूरे ढेर पर जा गिरी। एक गमला नहीं गिरा, पूरा ढेर गिरा। दराम, कड़क था। ये आवाज गमला गिरने की नहीं, किसी बिल्डिंग के गिरने जैसी थी। उसे रात के सन्नाटे को चीर कर देखा। गोदाम के अंदर एकदम भगदड़ मच गई। पुलिस, पुलिस आ गई, भागो। उसी लम्हे गोदाम के दूसरी तरफ अंधेरे में छुपी हुई एसपी असलान की टीम भी अलर्ट हुई। असलान जो महीनों से इस लम्हे का इंतजार कर रहा था, उसने गुस्से से अपनी मुट्ठी भींची। ये आवाज कहाँ से आई? किस अहमक ने फायर किया? स्मगलरों ने। ये समझते हुए कि वो चारों तरफ घर गए थे, अफरा तफरी फैलाते हुए फायरिंग शुरू कर दी। भाग भाग कर हर तरफ शोर और गोलियों की आवाजें थी। ओ तेरी, जो मिट्टी और टूटे हुए गमलों के मलबे में गिरी पड़ी थी, घबरा गई। उसके काले चश्मे टेढ़े हो चुके थे। ये तो सच्ची मुच्ची की फायरिंग हो गई। ये मेरे प्लान में नहीं था। असलान ने अपनी टीम को हुक्म दिया, मूव इन, सबको पकड़ो। पुलिस ने गोदाम पर धावा बोल दिया, लेकिन अफरा तफरी का फायदा उठाते मरकजी स्मगलर पिछले दरवाजे से भाग निकले। एक सब इंस्पेक्टर की आवाज सबसे समत भागता हुआ वो सीधा जोया के पास पहुंचा, जो अब भी मलबे से उठने की कोशिश कर रही थी। इंस्पेक्टर ने उस पर बंदूक तान ली। हाथ ऊपर करो, कौन हो तुम? जोया ने मिट्टी झाड़ते हुए कहा और कांपते हाथों से टेढ़े चश्मे उतारे। मैं गमला नहीं, मैं एसपी साहब की। उसी लम्हे एसपी अरसलान, जिसका चेहरा गुस्से से लाल बबूका हो रहा था, वहां पहुंचा। उसने अपनी बीवी को ऐसे हुलिये में गमलों के ढेरों बीचों बीच देखा। उसका दिमाग एक लम्हे के लिए सुन हो गया। इंस्पेक्टर ने पूछा, सर ये औरत यहाँ क्या कर रही है? लगता है ये भी उनके साथ मिली हुई है। जोया ने फौरन सफाई दी, नहीं नहीं, मैं तो आप लोगों की मदद करने आई थी। अरसलान, वो इस तरफ भागे, मैंने देखा है। अरसलान ने उसकी तरफ देखा तक नहीं। उसकी आंखों में ऐसी ठंडी संजीदगी थी जो जोया ने पहले कभी नहीं देखी थी। उसने अपने महीनों के ऑपरेशन को, अपनी मेहनत को टूटे हुए गमलों के साथ बिखरा हुआ देखा। उसने इंस्पेक्टर के हुक्म दिया, इसे गाड़ी में बिठाओ और यहाँ से ले जाओ अभी। पुलिस की जीप में वापसी का सफर एसपी अरसलान की जिंदगी का सबसे तवील सफर था। गाड़ी में इतनी खामोशी थी कि जोया को अपनी सांसों की आवाज भी किसी मुजरिम के एतराफी बयान की तरह बुलंद लग रही थी। वो मिट्टी, टूटी हुई पत्तियों और गमलों के मलबे में लुथड़ी, अपने जासूसी वाले काले चश्मे हाथ में पकड़े सीट के एक कोने से चिपकी बैठी थी। अरसलान ड्राइविंग कर रहा था। उसका चेहरा स्पाट था,
لیکن उसने स्टीयरिंग व्हील को इतनी मजबूती से पकड़ रखा था कि उसकी हड्डियों के जोड़ सफेद पड़ रहे थे। वो ना जोया को देख रहा था और ना ही कुछ बोल रहा था। ये वो वाला माउंट वर्थ था जो जोया ने तोड़ा था। ये तूफान से पहले वाला सन्नाटा था। जोया ने बात शुरू करने की नाकाम कोशिश की। वो बिल्ली एकदम आ गई थी, वरना मेरा प्लान बिल्कुल परफेक्ट था। अस्लान ने कोई जवाब ना दिया। अच्छा चले, गमले ही टूटे हैं ना। उसने हिम्मत नहीं हारी। मैं आपको वैसे ही नए टील ग्रीन गमले ला दूंगी। अस्लान ने गाड़ी को एक तेज झटके से मोड़ा। जोया ने सोचा, या अल्लाह, ये अक्कड़ू खान, ये एसपी साइलेंट मोड पर भी इतना खतरनाक वाइब्रेट हो रहा है। आज मेरी खैर नहीं लगती। आज तो मेरा ही चालान काट देगा। घर पहुंचकर बाबा रजाक ने दरवाजा खोला। अपनी नई बीबी जी को इसके कमांडो हुलियों में मिट्टी में लुटपुट देखकर उनकी आंखें हैरत से फैल गई, जैसे उन्होंने साहब के साथ किसी चोर को भी गिरफ्तार करके आते देख लिया। अरसलान ने रजाक को सिर्फ एक नजर देखा। बाबा आप जाए। रजाक बेचारा फौरन नो दो ग्यारह हो गया। जोया ने बीगी बिल्ली बने लाउंज में कदम रखा। असलान ने अपनी टोपी उतारी और उसे मेज पर तकरीबन पटक दिया। वो मुड़ा और जोया के सामने आकर खड़ा हो गया। तुम वहां क्या कर रही थी? उसकी आवाज इतनी ठंडी और स्पार्ट थी कि जोया को सर्दी लगने लगी। जोया ने अपना पुराना पुराना हथियार इस्तेमाल करने की कोशिश की। मैं तो इवनिंग वॉक कर रही थी। हाँ वॉक, और गमले देख रही थी। अब वहां क्या कर रहे थे? रात की 11 बजे इवनिंग वॉक? अरसलान पहली बार चीखा। वो गुस्से से लाल बहोका हो रहा था। रात के 11 बजे एक एक्टिव क्राइम सीन पर तुम्हें अंदाजा है? तुमने मेरे महीनों की मेहनत पर पानी फेर दिया है। पर मैंने तो अरसलान ने इसकी बात काट दी। एक एसपी की बीवी एक खतरनाक ऑपरेशन के बीच में गमले तोड़ रही है। कल को अखबार में क्या छपेगा? एसपी की बीवी की गमला तोड़ कार्रवाई, स्मगलर किंग फरार। तुम्हें अंदाजा है तुम कितनी अहमकाना हरकतें कर रही थी? जोया ने मुंह बछोड़ा। हेडलाइन तो वैसे काफी कीची है जोया। अरसलान की दहाड़ से जोया सचमुच कांप गई। ये मजाक नहीं था। वहां असली गोलियां चल रही थी। कोई फिल्म की शूटिंग नहीं हो रही थी। अगर अगर उनकी गोली तुम्हें लग जाती तो? ये पहली बार था अरसलान ने उसे तुम कहकर पुकारा था, और ये भी पहली बार था कि जोया के पास कोई जवाब नहीं था। उसकी सारी हाजिर जवाबी, सारी शरारतें एक लम्हे में उड़न फू हो गई थी। उसने अरसलान को इतने गुस्से में कभी नहीं देखा था, लेकिन उसके गुस्से से ज्यादा उसकी आवाज में छुपी हुई फिक्र ने जोया को हिला कर रख दिया था। उसे वाकई एहसास हुआ कि उसने मजाक मजाक में कितनी बड़ी और खतरनाक गलती कर दी है। वो जो हर बात पर कहका लगाती थी, उसकी आंखों में एकदम आंसू भरा है। वो कुछ बोलना चाहती थी, लेकिन उसके हलक में आंसू का गोला अटक गया। वो चुपचाप आंसू बहाने लगी। अरसलान जो अभी अगले हमले की तैयारी कर रहा था, उसके आंसू देखकर वही जम गया। 32 साल एसपी जो बड़े बड़े मुजरिमों को रुलवा देता था, अपनी 24 साल बीवी के आंसुओं के सामने उसका सारा गुस्सा, सारी झंझलाहट जैसे हवा में तहलील हो गई। उसने एक लंबा सांस लिया। ओह, अब इसमें रोने वाली क्या बात होगी? उसे सख्त लहजे में कहने की कोशिश की, लेकिन आवाज नरम पड़ गई। उसके पास आया और उसे बाजू से पकड़कर उसी टील ग्रीन ज़दा सोफे पर बिठा दिया। जोया, उसने उसके पास बैठते हुए कहा, ये मेरी जिंदगी है, ये खतरनाक है, मैं तुम्हें इसमें शामिल नहीं कर सकता। जोया ने सिसकियों के बीच कहा, मैं सिर्फ मैं सिर्फ आपकी बोरिंग लाइफ में थोड़ा रंग भरना चाहती थी। आसान ने एक लम्हे के लिए लाउंज में फैली टील ग्रीन तबाही को देखा, फिर जोया के मिट्टी से भरे कमांडो हुलियों को। उसके संजीदा चेहरे पर एक बहुत ही हल्की सी मुस्कुराहट आई, जो फौरन गायब हो गई। रंग? उसने जोया के बालों से एक टूटा हुआ पत्ता निकालते हुए कहा, तुमने वो पेंट हाउस ही उड़ दिया। जोया ने आंसू पूछते हुए उसे देखा। तो आपको बहुत गुस्सा है? गुस्सा? असलान ने कहा, मेरा पूरा ऑपरेशन फेल हो गया। वो मुलजिम भाग गए जिन्हें मैंने पिछले 6 महीनों से पकड़ने की कोशिश कर रहा था। जोया की आंखें फैल गई। ओ तो मतलब आप उनको दोबारा पकड़ेंगे? हाँ, पकड़ना तो पड़ेगा। जोया का चेहरा फौरन चमक उठा। तो अगली बार मैं भी चलूं? पक्का वादा, इस बार गमला नहीं तोड़ूंगी, बल्कि साइलेंट मूड पर चलूंगी। असलान ने अपना सर पकड़ लिया। तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। जाओ जाकर अपना जासूसी वाला हुलिया बदलो। तो एसपी की बीवी कम और मिट्टी की मदारी ज्यादा लग रही है। जोया खड़ी हो गई। वो मुस्कुरा रही थी। और आप? असलान ने खड़े होते हुए कहा, मैं जा रहा हूँ स्टील ग्रीन लाउंज को देखकर अपने लिए सर दर्द की गोली लेने। जोया ने हंसते हुए कहा, गोली? क्यों? चाय बना दूं, अदरक वाली? असलान ने दरवाजे की तरफ जाते हुए कहा, रहने दो, क्या भरोसा, तुम चाय में भी टील ग्रीन रंग मिला दो। वो चला गया, लेकिन जोया जानती थी कि ऑपरेशन आंसू गैस कामयाब रहा था। बर्फ पिघल चुकी थी। अगली सुबह एसपी अरसलान जब डाइनिंग टेबल पर आए तो इनका सर गुस्से और बेबसी से फट रहा था। एक तरफ उनके महीनों का ऑपरेशन का कबाड़ा हो चुका था,
दूसरी तरफ उनका पूरा लाउंज किसी टील ग्रीन समंदर का मंजर पेश कर रहा था। जोया जो रात की जसूसी की मिट्टी झाड़ कर ताजा दम हो चुकी थी, मुस्कुराते हुए चाय का कप उसके सामने रखा। गुड मॉर्निंग एसपी साहब, उसने चहक कर कहा। रात वाली मुलजिमों के ख्वाब तो नहीं आए आपको? अरसलान ने अखबार से नजरें हटाए बगैर स्पाट लहजे में कहा, जो मुलजिम तुम्हारी वजह से भाग गए उनके ख्वाब नहीं आते जोया, उनकी फाइलें आती हैं जिन पर अब मुझे दुगना काम करना पड़ेगा। उफ़ो, जोया ने लापरवाही से कहा, काम तो आपका शौक है ना। वैसे ये टील ग्रीन रंग नाश्ते के वक्त कितना फ्रेश लग रहा है ना, मुझे तो भूख भी लग रही है। अरसलान ने अखबार को घूरा, जैसे उससे पूछ रहा हो कि मेरी जिंदगी में तूफान कहाँ से आया। जोया ने उसकी कुर्सी के पीछे खड़े होकर उसके कंधों पर हाथ रख दिया। अच्छा, इतनी सीरियस ना हो, मैंने सोचा आज से मैं आपकी मदद करूंगी। अरसलान के हाथ ने पकड़ा, कप कप कपा गया। मदद नहीं जोया, शुक्रिया, तुम पहले ही बहुत मदद कर चुकी हो। इतनी मदद कि मेरी डिपार्टमेंट वाले सोच रहे हैं कि गमलों के खिलाफ इस नई एंटी ट्रस्ट स्क्वाड बना ले। जोया ने हंसकर उसके कंधे दबाए। आप भी ना मजाक को सीरियस ले गए, मैं सच में आपकी मदद करना चाहती हूँ। आपका काम कितना खतरनाक है, कितना स्ट्रेस है। अरसान ने उसका हाथ अपने कंधे से हटाया। जोया, उसे संजीदगी से कहा, मेरा काम खतरनाक है, ये कोई फिल्म नहीं है, तुम इससे दूर रहो। दूर क्यों रहो? जोया ने मुंह बिसोरा। मैं आपकी बीवी हूँ, बीवी का फर्ज है कि शोहर का साथ दे। कल को अगर आपको गोली लग गई तो आपको उठाकर अस्पताल कौन लेकर जाएगा? अरसान ने आंखें बंद कर ली। जिस तरह तुम कल गमलों पर गिरी थी ना, मुझे यकीन है तुम गोली लगने पर मुझे उठाने की बजाय मेरे ऊपर ही गिरोगी। ये तौहीन है। जोया ने नकली गुस्से से कहा, आप मेरी सलाहियतों को नहीं जानते, मैं बहुत अच्छी निशानाबाज हूँ। बचपन में गुलेल से सारे आम मैंने ही तोड़ा करती थी। अरसलान ने उसे घूर कर देखा। उसके दिमाग में एक ख्याल आया, एक खतरनाक लेकिन शायद जरूरी ख्याल। इस लड़की की तवानाई को अगर सही रास्ता ना दिया गया तो ये अगली बार गमले नहीं, सीधा थाना तोड़ने पहुंच जाएगी। वो खड़ा हो गया। अच्छा चलो मेरे साथ। कहाँ? जोया ने जोश से पूछा। नए मिशन पर। क्या मैं अपने जसूस वाले काले चश्मे पहन लूं? अरसान ने उसकी तरफ देखा। चुपचाप गाड़ी में बैठो, वो खुदा के वास्ते कोई चश्मा नहीं पहनना। 1 घंटे बाद वो पुलिस फायरिंग रेंज पर थे। रेंज पर मौजूद कांस्टेबल्स अपने सख्त गेर एसपी के साथ उस चहकती रंगीन लड़की को देखकर हैरान रह गए, जो ऐसे खुश हो रही थी जैसे ईद मेले में आई हो। वाह अरसलान, तो ये है आपका खेल का मैदान। जोया ने तालियां बजाई। किधर है स्मगलर्स? आज सबको मैं शूट करूंगा। एक कांस्टेबल जो बंदूक साफ कर रहा था उसकी बात सुनकर खांसने लगा। जोया खामोश, अरसलान ने उससे सख्त लहजे में कहा। उसने एक कांस्टेबल को बुलाया और उसे सेफ्टी गियर लाने का कहा। उसे जोया को कानों पर पहनने वाले एयर मुफ्स और हिफाजती चश्मा दिया। ये क्या है? जोया ने मुंह बनाया। इसमें तो मैं बिल्कुल कार्टून लग रही हूँ। ये इसलिए ताकि जब तुम अपना पहला फायर करो तो अपनी ही चीख से न डर जाओ। अरसान ने गौर से एक छोटी पिस्तौल थमाई। ये असली है, खिलौना नहीं है। मुझे पता है। जोया ने बंदूक को ऐसे पकड़ा जैसे वो आम तोड़ने वाली गुलेल हो। ऐसे नहीं। अरसान ने उसके पीछे खड़े होकर उसके हाथ ठीक किए। इसे मजबूती से पकड़ो, दोनों हाथों से। जैसे ही अरसलान ने उसके हाथों से अपने हाथ रखे, जोया एक लम्हे के लिए साकित हो गई। यह पहला मौका था कि उसके सख्त गेज शोहर ने उसे इतने करीब से पकड़ा था। अगरचे अरसलान का ध्यान मुकम्मल तौर पर टारगेट पर था, लेकिन जोया का ध्यान उस इंस्ट्रक्टर पर चला गया। फोकस। अरसलान की भारी आवाज आई, सामने टारगेट पर निशाना लो। जोया ने खुद को संभाला। जी जी, टारगेट कह रहा, सांस दो, और जब तुम तैयार हो तो धराम। इससे पहले कि अरसलान अपना जुमला मुकम्मल करता, जोया ने गोली चला दी। गोली टारगेट पर लगने के बजाय सीधी छत पर लगी और लाइट को जा लगी और बल्ब टूट कर नीचे गिरा। रेंज पर मुकम्मल सुनाटा छा गया। कांस्टेबल ने घबरा कर नीचे पना ली। अरसलान ने आंखें बंद कर ली। उफ्स, जोया ने मासूमियत से कहा, ये बल्ब बीच में आ गया वरना निशाना पक्का था। अरसलान ने दांत पीसते हुए कहा, जोया टारगेट सामने, छत पर नहीं। अच्छा अच्छा, दोनों कोशिश, दूसरी कोशिश, इस बार पक्का। उसने फिर निशाना लिया। धड़ाम, गोली दाएं तरफ की दीवार पर लगी, बाएं तरफ फर्श पर लगी। धड़ाम, टारगेट के ऊपर से गुजर गई। जोया ने एक एक करके पूरी मैगजीन खाली कर दी। जब आखिरी गोली चली तो उसने फखरिया अंदाज में बंदूक नीचे की। सामने वाला टारगेट पेपर वैसे का वैसे ही खड़ा था। उस पर एक खराश भी नहीं आई थी। अलबत्ता आसपास की दीवारें, छत और फर्श छलनी हो चुके थे। असलान ने तबाहशुदा रेंज को देखा और जोया ने जोश से कहा, देखा, मैंने टारगेट को इतना डराया कि वो अपनी जगह से हिला तक नहीं। आसपास इतनी फायरिंग की, बेचारा हार्ट अटैक से ही मर गया होगा।
ارسلان نے اس کے ہاتھ سے بندوق واپس لی. تمہارا شوق پورا ہو گیا نا؟ 1 منٹ. زویا نے حفاظتی چشمہ اتارتے ہوئے کہا. یہ نشانہ بالکل ہی غلط لگا ہے. ارسلان نے طنزیہ انداز میں کہا. نہیں تو تم نے ٹارگٹ کے علاوہ ہر چیز کو کامیابی سے نشانہ بنایا. یہ بھی ایک خاص ٹیلنٹ ہے, مبارک ہو. واپسی پر گاڑی میں مکمل خاموشی تھی. زویا کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی. وہ سچ میں اپنی پرفارمنس پر اتنی شرمندہ تھی. میں اتنی بری نشانہ باز نہیں ہوں, اس نے دھیرے سے کہا. وہ غلیل الگ کر دی. ارسلان نے اس کی طرف دیکھا. وہ کسی اداس بچے کی طرح لگ رہی تھی. اچانک ارسلان کے حلق سے ایک دبی دبی آواز نکلی, ایک خوش مختصر ہنسی. زویا نے چونک کر اسے دیکھا. یہ کیا تھا؟ آپ ہنسے؟ ارسلان نے فوراً اپنا پاسپورٹ فوٹو والا چہرہ واپس بنا لیا. گاڑی چلا رہا ہوں. نہیں, میں نے سنا ہے. زویا نے جوش سے سیدھی ہو کر بیٹھ کر کہا. آپ ہنسے تھے سچی مچی. ارسلان آپ ہنس دے. نکاح کی پہلی شرط پوری ہو گئی. آج تو بابا رزاق کو مٹھائی کھلانی پڑے گی. ارسلان مسکراہٹ دبانے کی ناکام کوشش کر رہا تھا. خاموشی سے بیٹھو زویا. نہیں بیٹھوں گی. دوبارہ ہنسے. زویا. ارسلان نے اسے گھور کر دیکھا, لیکن اس کی آنکھوں میں غصہ نہیں, شرارت تھی. چپ ہو جا ورنہ اگلی بار فائرنگ رینج پر ٹارگٹ کی جگہ تمہیں ہی کھڑا کر دوں گا. زویا نے کہکا لگایا. ہائے ایس پی صاحب, اپنی بیوی کو دھمکا رہے ہو؟ یہ تو ڈومیسٹک وائلنس ہوا. میں آپ پر پرچہ کٹوا دوں گی. ارسلان نے آنکھیں گھمائی. میرا ہی تھا نا, دیکھتا ہوں کون لکھتا ہے تمہاری ایف آئی آر. زویا ہنستی رہی. برف پگھل نہیں رہی تھی اور باقاعدہ طور پر پگھل چکی تھی. فائرنگ رینج پر برف توڑ کر کارکردگی دکھانے کے بعد گھر کا ماحول کافی بدل گیا تھا. ایس پی ارسلان کا مشہور زمانہ پاسپورٹ والا چہرہ اب کبھی کبھار ایک آدھ سیکنڈ کے لیے مسکرا بھی رہتا, خاص طور پر جب اس کی نظر اپنے نشانہ باز بیوی پر پڑتی. زویا نے بھی محسوس کر لیا تھا کہ اس کا سخت گیر شوہر اب اتنا اکڑو خان نہیں رہا. اب اس کی باتوں پر غصہ کرنے کے بجائے اب صرف اسے گھورتا تھا, جیسے وہ کسی نئے انتہائی پیچیدہ کیس کی فائل پڑھ رہا, جس کی اسے سمجھ ہی نہ آ رہی ہو. اللہ اس کا رنگ جو اب مکمل طور پر ٹیل گرین ہو چکا تھا, اس کی آنکھوں کو چبھنا بند ہو چکا تھا. ایک شام ارسلان ڈیوٹی سے معمول سے کچھ جلدی گھر آ گیا. بابا رزاق نے اسے بتایا کہ بی بی جی آج کچن میں ٹاپ سیکرٹ مشن پر ہے اور کسی کو اندر آنے کی اجازت ہی نہیں ہے. ارسلان کے کان کھڑے ہو گئے. زویا اور سیکرٹ مشن کا امتزاج پچھلی بار گملوں کی اجتماعی شہادت اور ایک فرار ہوتے گینگ پر ختم ہوا تھا. کیا کری اب؟ ارسلان نے محتاط انداز میں پوچھا. صاحب, رزاق نے گھبرائی ہوئی آواز میں کہا, صبح سے کچھ اطالوی کھانے کی ترکیبیں دیکھ رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ آج آپ کے لیے سرپرائز ہے. بس کچن سے عجیب عجیب آوازیں آ رہی ہیں. ارسلان نے گہرا سانس لیا. اس نے دبے پاؤں کچن کا رخ کیا. کچن کا منظر کسی جنگ کے میدان جیسا تھا. ہر طرف آٹا بکھرا ہوا تھا. کاؤنٹر پر ساس کے لال دبے تھے جسے کوئی ثبوت مٹانے کی کوشش کی ہو, اور زویا خود آٹے میں لت پت ایک ہاتھ میں چمچ پکڑے کسی ترکیب کو گھور رہی تھی. تو اس میں لکھا ہے چٹکی بھر نمک. وہ خود سے باتیں کر رہی تھی, لیکن ایک ایس پی کی بیوی کی چٹکی بھی تو ایس پی لیول کی ہونی چاہیے نا. وہ پورا نمک دان ہی اٹھانے لگی کہ ارسلان نے پیچھے سے آ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا. زویا, اسے سنجیدگی سے کیا تم آج سب کو ہائی بلڈ پریشر سے مارنے کا ارادہ رکھتی ہو؟ زویا اچھل پڑی اور چمچ اس کے ہاتھ سے گر گیا. ارسلان, آپ نے مجھے ڈرا دیا. ارسلان نے کچن کے جائے وقوع کا معائنہ کیا. میں نے تمہیں ڈرایا؟ یہاں جو تم نے دہشت گردی مچائی ہوئی ہے اسے دیکھ کر تو لگتا ہے کہ تم آٹے اور ٹماٹر سے کوئی جاسوسی کر رہے ہو. میں آپ کے لیے لازانیہ بنا رہی تھی. زویا نے آٹے والا ہاتھ اپنی کمر پر رکھتے ہوئے کہا, جس سے اس کی قمیض پر ایک سفید چھاپا لگ گیا. آپ کو باہر کا کھانا نہ کھانا پڑے. ارسلان نے اس کی کوشش کو دیکھا. وہ سچ میں اس کے لیے کچھ کر رہی تھی. اس کے دل میں ایک نرم سا احساس جاگا, لیکن ایس پی ارسلان اب ایس پی ارسلان ہی تھا. اس نے دیکھا کہ زویا کے بال کھلے ہوئے تھے اور آٹا اس کے بالوں میں لگا ہوا تھا. 1 منٹ رکو, اس نے کہا. وہ کچن کی دراز کی طرف بویا. زویا سمجھی شاید وہ کوئی مسالہ نکالنے لگا ہے. ارسلان واپس آیا. اس کے ہاتھ میں ایک چیز تھی. ایک پروفیشنل شیف کو ایسے نہیں ہونا چاہیے. اس سے پہلے زویا کچھ سمجھتی, ارسلان نے بابا رزاق کی بڑی ہوئی سفید شیف ہیٹ اس کے سر پر پہنا دی. ٹوپی زویا کے سر پر اتنی بڑی تھی کہ وہ پھسل کر اس کی آنکھوں پر آ گئی. ارسلان, یہ کیا بدتمیزی ہے؟ زویا نے ٹوپی کو اوپر دھکیلتے ہوئے کہا. ارسلان جو اپنی ہنسی بمشکل ضبط کیے ہوئے تھا, اپنی جیب سے موبائل نکالا. 1 منٹ, ہلو مت, یہ ثبوت مجھے محفوظ کرنا ہے. اس نے کیمرہ کھولا. اب میری تصویر لے رہے ہیں؟ زویا نے حیرت سے کہا. اس حلیے میں ڈیلیٹ کریں اسے. ارسلان نے تصویر کھینچی. بالکل نہیں, یہ ثبوت کے طور پر محفوظ رہے گی. کل کو اگر تمہارا بنایا ہوا کھانا کھا کر مجھے کچھ ہو گیا تو تھانے میں دکھانے کام آئے گی کہ ملزم کھانا بناتے وقت کیسا لگتا تھا.
آپ بہت برے ہیں۔ زویا نے اس کی طرف آٹے والا ہاتھ بڑھایا۔ دکھائے مجھے تصویر۔ احسان پیچھے ہٹ گیا۔ نہیں، اب کیس پراپرٹی، ویسے شیف زویا ہے۔ اسے اس تصویر کو دیکھتے ہوئے کہا، امید ہے لزانیہ اسمگلروں کے پلان سے بہتر پکا ہوگا۔ اچھا، تو آپ مجھے تانے دیں گے؟ زویا نے چمچ اٹھا لیا۔ رکیے آپ۔ اس کے پیچھے بھاگے اور ارسلان کچن سے باہر بھاگا۔ یہ پہلی بار تھی کہ کوئی ایس پی ارسلان کے پیچھے چمچ لے کر بھاگ رہا تھا، اور وہ غصے کے بجائے مسکرا رہا تھا۔ بابا رزاق، زویا نے چیخ ماری، دیکھیں صاحب مجھے کام کرنے نہیں دے رہے۔ ارسلان لوج میں آ کر رکا۔ زویا، اگر تم نے آج کچن کو جلا دیا تو یاد رکھنا فائرنگ رینج کا نقصان ابھی تک تمہارے ذمہ ہے۔ زویا بھی ہانپتی ہوئی رکی۔ وہ تو آپ ہنسے تھے اس لیے حساب برابر ہو گیا۔ ارسلان اس کے قریب آیا۔ اس نے زویا کے گال پر لگا آٹا صاف کیا۔ اچھا، حساب برابر ہو گیا؟ جی۔ زویا نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوگا، ٹھیک ہے۔ ارسلان نے اس کے سر سے شیف ہیٹ اتاری۔ پھر کھانا جلدی لاؤ، ایس پی کو بھوک لگی۔ وہ مسکرا کر واپس اپنے کمرے کی طرف مڑ گیا۔ زویا وہی کھڑی اسے جاتے ہوئے دیکھتی رہی۔ اس کا سخت گیر بورنگ شور اب نہ صرف سخت گیر تھا اور نہ ہی بورنگ۔ ارسلان جو پہلے صرف فائلیں دیکھ کر چارج ہوتا تھا، اب زویا کی حرکتیں دیکھ کر بھی چارج ہونے لگا تھا۔ اس کی سنجیدہ چہرے پر مسکراہٹ اب مستقل نہ سہی مگر وزٹنگ آرڈرز میں آنے لگی تھی۔ زویا کو بھی اس اکڑو خان ایس پی میں چھپا ہوا ایک شرارتی اور خیال رکھنے والا شوہر مل گیا تھا، جس کی ٹیل گرین تباہی کو بھی برداشت کر گیا تھا۔ ایک دوپہر زویا لاؤنج میں بیٹھی اپنی ٹیل گرین پودوں کو سراہ رہی تھی جب ڈاکیا ڈاک دے کر گیا۔ بابا رزاق ٹرے میں خطوط لے کر آیا۔ واہ! زویا نے خوشی سے تالی بجائی۔ ضرور میرے بابا نے تحفہ بھیجا ہوگا۔ وہ ساری خطوط دیکھنے لگی، بجلی کا بل، پانی کا بل اور ایک عجیب سا میلا لفافہ جس پر کوئی ڈاک ٹکٹ نہیں تھا۔ اس پہ کٹے ہوئے اخباری حروف جوڑ کر اس کا نام لکھا تھا، زویا ارسلان۔ اوہو! اس نے لفافہ ارسلان کو دکھایا جو ابھی بھی وردی بدل کر آیا تھا۔ لگتا ہے فائرنگ رینج والی میری پرفارمنس دیکھ کر مجھے فین میل آئی ہے، کھولوں کیا؟ ارسلان، جس کی نظر ایک پولیس والے کی نظر تھی، اس نے لفافے کو دیکھتے ہی زویا کے ہاتھ سے وہ خطوط لے لیے۔ رکو، اس پہ ٹکٹ نہیں ہے، مطلب یہ کوئی ہاتھ سے ڈال کر گیا ہے۔ اس نے احتیاط سے خط کھولا۔ اندر ایک ہی کاغذ تھا جس پر وہی اخبار سے کٹے ہوئے الفاظ چپکے تھے، گملوں والی جاسوس، ہم جانتے ہو تم کون ہو۔ ایس پی کو بولو ہمارے راستے سے ہٹ جائے ورنہ اگلی بار گملہ نہیں تم ٹوٹو گی۔ لفافہ ارسلان کے ہاتھ میں رہ گیا۔ زویا جو اس کے کندھے پر سے جھانک رہی تھی، اس نے بھی وہ تحریر پڑھ لی۔ گملوں والی جاسوس؟ زویا نے پہلے حیرت سے کہا، ارے یہ تو وہی لوگ ہیں۔ دیکھا ارسلان، میں کتنی مشہور ہو گئی ہوں، آپ کو میرا کوڈ نیم بھی پتہ چل گیا۔ زویا چپ۔ ارسلان کی آواز اتنی سخت، ٹھنڈی اور غصے سے بھری تھی کہ زویا جو ہنسنے کی تیاری کر رہی تھی وہیں ساکت ہو گئی۔ اس نے ارسلان کا چہرہ دیکھا، اس کا رنگ سرخ ہو رہا تھا، آنکھیں غصے سے سکڑ گئی تھی۔ اس نے اس خط کو مٹھی میں سختی سے بھینچا۔ یہ وہ ارسلان نہیں تھا جو اس سے کچن میں مذاق کر رہا تھا، یہ وہ شوہر نہیں تھا جس کی فائرنگ پر ہنسا تھا۔ یہ ایس پی ارسلان احمد تھا، انتہائی قابل اور خطرناک پولیس آفیسر، جس کی بیوی کو ابھی ابھی جان سے مارنے کی دھمکی ملی تھی۔ زویا نے اس کی آنکھوں میں جو سنجیدگی اور غصہ دیکھا اور اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، وہ واقعی ڈر گئی۔ ارسلان، اسے دھیرے سے کہا، یہ مذاق کر رہے ہیں نا؟ ارسلان نے کوئی جواب نہیں دیا، وہ سیدھا فون کی طرف بڑھا۔ عباسی، اس نے اپنے سب سے قابل انسپیکٹر کو فون لگایا، میرے گھر پر فوری طور پر 2 بہترین گارڈ بھیجو ابھی، اور ہاں وہ گینگ جو اس رات بھاگا تھا نا، ان کی ہر حرکت پر نظر رکھو۔ وہ بیل سے باہر آ گیا۔ اس نے فون بند کیا اور زویا کی طرف مڑا۔ تم ابھی اسی وقت بابا رزاق کے ساتھ میرے والدین کے گھر جا رہی ہو کیا؟ زویا نے حیرت سے کہا، کیوں؟ میں کہیں نہیں جا رہی، یہ میرا ٹیل گرین گھر ہے۔ زویا بحث مت کرو، ارسلان نے پہلی بار پر چیخا۔ انہوں نے تمہیں دھمکی دی ہے، وہ جانتے ہیں تم وہاں تھی، یہ میری غلطی تھی، مجھے تمہیں آپ کی غلطی؟ زویا نے اس کا بازو پکڑا۔ ارسلان، یہ میری غلطی تھی، میں وہاں گئی تھی، لیکن اب میں ڈر کر نہیں بھاگوں گی۔ آپ ایک ایس پی ہیں، ان چوہوں سے ڈریں گے کیا؟ میں ایک ایس پی کی بیوی ہوں، میں بھی نہیں ڈروں گی۔ ارسلان نے اس کی ضد اور اس کی آنکھوں میں خوف کے باوجود ڈٹے رہنے کا عزم دیکھا۔ ٹھیک ہے، اس نے گہرا سانس لیا، تم یہی رہو گی، لیکن ایک شرط پر، تم اس گھر سے ایک قدم باہر نہیں نکالو گی، اور تمہارے ساتھ 24 گھنٹے گارڈ رہے گا۔ گارڈ؟ میرے ساتھ؟ زویا نے منہ بنایا، مجھے قید کر رہے ہیں آپ؟ حفاظت کو قید نہیں کہتے زویا۔ اگلے ہی لمحے وہ وہیکل بغیر مسکراہٹ والے کانسٹیبل گھر میں داخل ہوئے۔ ارسلان نے ایک کی طرف اشارہ کیا، کانسٹیبل دلاور؟ اس نے کہا، یہ میڈم ہے، یہ جہاں جائیں گی تم ان کے ساتھ سائے کی طرح رہو گے، کچن، لاؤنج، چھت، ہر جگہ۔ کانسٹیبل دلاور نے مشین کی طرح
तरह सल्यूट मारा। जी सर। जोया का मुंह खुले का खुला रह गया। किचन में भी? ये तो मेरी प्राइवेसी पर हमला है। अरसलान उसके करीब आया। उसने गुस्से के बावजूद नरमी से उसका चेहरा हाथों में लिया। जोया, वो मेरी बहनों की मेहनत पर पानी फेर कर भागे। मुझे परवाह नहीं, लेकिन उन्होंने तुम्हें धमकी देकर अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती कर दी है। अब ये मेरा केस नहीं रहा, ये जाती हो गया है। वो मुड़ा और अपने स्टडी रूम में चला गया। जोया ने कांस्टेबल दिलावर को देखा, जो किसी मुजस्समे की तरह दरवाजे पे खड़ा था। उफ! जोया ने सर पीटा। एक अक्कड़ खान एसपी कम था, जब ये चलता फिरता रेफ्रिजरेटर भी मेरी जिंदगी में आ गया। अगले 2 दिन जोया के लिए किसी अजाब से कम नहीं थे। उसका जिले इलाही यानी कांस्टेबल दिलावर वहां का उसका साया बन गया था। वो लाउंज में टील ग्रीन पर्दों को घूरती तो दिलावर उसके पीछे खड़ा छत को घूरता। वो किचन में चाय बनाने जाती तो दिलावर दरवाजे पर अटेंशन खड़ा हो जाता। दिलावर भाई, जोया ने तंग आकर कहा, आपको भूख लगी है, कुछ खाएंगे? दिलावर ने किसी मशीन की तरह जवाब दिया, शुक्रिया मैडम, मैं ड्यूटी पर हूँ। तो क्या ड्यूटी पर भूख नहीं लगती? जोया ने चिढ़ कर कहा, ये आप लोग सोलर पावर पर चलते हैं? अरसान ने आपको चार्ज करके भेजा है। दिलावर के चेहरे पर कोई तासुर नहीं आया। उफ! जोया ने सोफे पर तकिया पटका। ये आदमी चलता फिरता रोबोट है। अरसलान 2 दिन से घर नहीं आया था। वो फोन पर सिर्फ इतना बताता कि मैं ठीक हूँ, केस पर काम कर रहा हूँ। उसकी आवाज में वही पुरानी संजीदगी और थकन लौट आई थी। पहले जोया को अपनी कैद पर गुस्सा आ रहा था, लेकिन अब उसे अरसलान की फिक्र होने लगी थी। वो अक्कड़ खान, वो बोरिंग एसपी, जब उसके लिए हंसने लगा था, उस वक्त न जाने कहाँ उन गुंडों के पीछे भाग रहा था। सब मेरी वजह से हुआ है। उसने रात को अपने कमरे में टहलते हुए सोचा, अगर मैं वो जासूसी ना करती तो वो लोग अरसलान को नहीं, मुझे धमकी देते। उसे पहली बार एहसास हुआ कि उसके मजाक ने उसके शौहर को कितनी बड़ी परेशानी में डाल दिया है। उसे किचन में उसका शेफ हैट पहनाना याद आया। उसे फायरिंग रेंज पर उसकी दबी हुई हंसी याद आई। या अल्लाह! उसे दिल पर हाथ रखा। इस अकड़ खान से तो मुझे सचमुच मोहब्बत हो गई है। ये एहसास इतना शदीद था कि उसने कांस्टेबल दिलावर को नजरअंदाज कर दिया। तीसरे दिन की रात थी। जोया परेशानी से लाउंज में टहल रही थी कि दरवाजा खुला। आसलान अंदर दाखिल हुआ। वो पिछले 48 घंटों से जागा हुआ लग रहा था। उसकी वर्दी शकन आलूद थी, आंखें सुर्ख थी, लेकिन उसके चेहरे पर एक गहरा सुकून था। जोया भागकर उसके पास आ गई। अरसलान, आप ठीक है? कहाँ थे आप? उन गुंडों ने अरसलान ने उसके कंधों पर हाथ रख के उसे रोका। रुको, सांस लो, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। कांस्टेबल दिलावर? अरसलान ने आवाज दी। दिलावर, जो जोया के पीछे ही अटैक मोड में आ गया था, फौरन सामने आया। सर, तुम्हारी ड्यूटी खत्म, तुम जा सकते हो। लेकिन सर, मैडम की सिक्योरिटी, केस क्लोज्ड। अरसलान ने मुस्कुराते हुए कहा, गैंग गिरफ्तार हो गया। जोया की आंखें हैरत से फैल गई। क्या? सच में? कैसे? आपने अकेले कैसे पकड़ लिया? अब जख्मी तो नहीं हुए? अरसलान ने थक कर सोफे पर बैठते अपनी टोपी उतारी। नहीं, मैं जख्मी नहीं हुआ, और सच कहूँ तो ये केस तुम्हारी मदद के बगैर हल नहीं हो सकता था। मेरी मदद? जोया ने हैरत से कहा, लेकिन मैं तो यहाँ रोबोट के साथ कैद थी। अरसलान मुस्कुराया। जब उन्होंने तुम्हें गमलों वाली जासूस कहा तो मुझे एक आइडिया आया। मैंने पूरे शहर में अपने मुखबरों के जरिए अफवाह फैला दी कि गमलों वाली जासूस के पास उनके सारे सबूत हैं, और वो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाली है। क्या? जोया का मुंह खुल गया। वो लोग घबरा गए। उन्होंने सोचा कि तुम सचमुच कोई एलिट एजेंट हो, जो कि गमलों के पीछे छुप कर काम करती हो। वो घबराहट में अपना सारा माल ठिकाने लगाने के लिए निकले और सीधा मेरे जाल में आकर फंस गए। जोया ने उसे घूर कर देखा। तो आपने मुझे चारा बनाया? नहीं। अस्लान ने उसका हाथ पकड़ते हुए कहा, मैंने तुम्हारे दिए हुए कोड नेम का फायदा उठाया। तुमने जो अफरा तफरी मचाई थी, उसी ने उन्हें डरा दिया। जोया एक लम्हे के लिए खामोश रही, फिर उसने कहकर लगाया, वाह एसपी साहब, आपने तो मुझसे भी बड़े खिलाड़ी निकले। मुझे तो लगा था आप सिर्फ गोली चलाना जानते हैं। आप तो दिमाग से भी काम लेते हैं। ये भी ट्रेनिंग का हिस्सा है। असलान ने थक कर आंखें बंद कर ली। अब अगर इजाजत हो तो एसपी थोड़ा आराम करना चाहेगा। जोया उसके पास बैठ गई। उसके थके हुए चेहरे को देख रही थी, जिसने पिछले 2 दिन सिर्फ उसकी हिफाजत के लिए इतनी मेहनत की थी। उसका दिल मोहब्बत से भर गया था। अरसलान, उसने धीरे से कहा, उसने आंखें बंद किए ही कहा, आइंदा अगर आपने मुझे ऐसे कैद किया तो मैं कांस्टेबल दिलावर को टील ग्रीन पेंट कर दूंगी। अरसलान की आंखों को कोने मुस्कुराहट से भींच गए। आइंदा तुम कोई जासूसी करना ही मत। वो उठकर सोने के लिए कमरे की तरफ बढ़ा। जोया मुस्कुराई उसके पीछे चली आई। आज रात इस घर में सुकून था, और 2 दिल थे जो एक दूसरे के लिए धड़कना सीख गए थे। गमलों वाले गैंग की गिरफ्तारी को 1 हफ्ता गुजर चुका था। एसपी अरसलान की जिंदगी में अब सुकून था,
لیکن یہ وہ پرانا بورنگ والا سکون نہیں تھا، یہ ایک ٹیل گرین چہکتا ہوا اور سکون سے بھرپور سکون تھا، جس کا سارا کریڈٹ اس کی شرارتی سی بیوی کو جاتا تھا۔ اسلان نے بھی خود کو کافی حد تک آرگنائزڈ کر لیا تھا۔ اب صبح سفید شرٹوں پر لگے بورنگ ڈے کے دیکھ کر غصہ نہیں کرتا تھا بلکہ مسکرا دیتا تھا۔ ایک شام وہ گھر آیا تو دیکھا کہ زویا نے بابا رزاق کو لاؤنج میں بٹھایا ہوا ہے اور اسے بھی اسٹیکی نوٹس کا استعمال سکھا رہی ہے۔ نہیں بابا جی، زویا اسے سمجھا رہی تھی، آپ سمجھتے نہیں ہیں، جب صاحب غصے میں ہو تو آپ نے یہ لال والا نوٹ کچن کے دروازے پر لگا دینا ہے، جس کا مطلب ہے خطرہ، اور جب وہ خوش ہوں تو یہ ٹیل گرین والا لگا رہا ہے۔ بابا رزاق بیچارگی سے ہاتھ میں رنگین کاغذ پکڑے کھڑا تھا۔ اسلان نے اپنا گلا صاف کیا۔ زویا، اب تم نے بابا رزاق کو بھی ٹریننگ دینا شروع کر دی؟ ایس پی صاحب، زویا نے جوش سے کہا، آرگنائزیشن زندگی کے لیے ضروری ہے، اس سے گھر کا نظام بہتر ہوگا۔ دیکھیں، میں نے گروسری لسٹ بھی بنا دی ہے۔ اس نے ایک چارٹ اسلان کے آگے کیا، اس سے 3 کالم تھے، انتہائی ضروری اور اگر راستے میں نظر آئے۔ اسلان نے انتہائی ضروری پر کالم پڑھا، اس میں سب سے اوپر لکھا تھا ٹیل گرین نیل پالش، بہت خوبصورت۔ اسلان نے چارٹ واپس کرتے ہوئے کہا، اور انتہائی ضروری میں آٹا، دال، چینی کچھ نہیں ہے۔ اوہو، ارسلان نے زویا نے لاپرواہی سے کہا، وہ تو بابا کو پتا ہے نا، یہ میری لسٹ ہے، آپ کی لسٹ بھی بنا دو۔ پیر کم غصہ، منگل زیادہ غصہ، اور ارسلان مسکرا۔ اس کے پاس آر پہلی بار بابا رزاق کے سامنے اس نے زویا کے گال کو ہلکے سے کھینچا۔ تم باز نہیں آؤ گی زویا؟ جو اس کی حرکت پر حیران رہ گئی، شرما کر مسکرا دی، نہیں آؤں گی۔ اس رات ارسلان کافی تھکا گھر آیا۔ آج کوئی اسمگلر نہیں پکڑا تھا، بس دن بھر کی تھکا دینے والی کاغذی کاروائی تھی۔ اس کے وجود کو اب گولیوں سے زیادہ فائلیں تھکانے لگی تھی۔ وہ سیدھا اپنے کمرے میں آیا۔ زویا اس کا انتظار کر رہی تھی۔ کمرہ ان دونوں کی مشترکہ عکس بن چکا تھا۔ ارسلان کا سنجیدہ فرنیچر بھی تھا اور زویا کے ٹیل گرین کشن اور پردے بھی تھے۔ آ گئے آپ؟ زویا نے نرمی سے پوچھا۔ آج اس کی آواز میں کوئی شرارت نہیں تھی، صرف فکر تھی۔ بہت تھک گیا۔ ارسلان نے ٹائی ڈھیلی کرتے ہوئے کہا، بس بہت کاغذی کاروائی تھی، تم سوئی نہیں؟ زویا نے مسکرا کر کہا، آپ کے بغیر نیند کہاں آتی ہے؟ یہ سن کر ارسلان کے دن بھر کی تھکن جیسے اتر گئی۔ یہ وہی لڑکی تھی جو شادی کی پہلی صبح سے صوفے پر سونے کا کہہ رہی تھی، اور خاموشی سے کپڑے بدل کر بیڈ پر لیٹ کے اور تھکن سے آنکھیں موند دی۔ کمرے میں سکون تھا، وہی سکون جس کے لیے وہ ترستا تھا۔ لیکن اب اس سکون میں زویا کی موجودگی کی خوشبو شامل تھی۔ زویا لائٹ بند کر کے اس کے پاس لیٹ گئی۔ وہ کچھ دیر اسے اندھیرے میں دیکھتی رہی۔ ارسلان کی سانسیں گہری اور منظم ہونے لگی، پھر وہی ہلکی گہری رگڑ جیسی آواز شروع ہوئی۔ زویا مسکرا دی۔ وہ آہستہ سے اس کے قریب سرک آئی، یہاں تک کہ اس کے بال ارسلان کے بازو کو چھونے لگے۔ ارسلان، اس نے تقریباً سرکوشی میں کہا۔ جی؟ ارسلان نے آنکھیں بند کیے ہی نیند بھری آواز میں پوچھا۔ زویا نے اپنا چہرہ اس کے قریب کیا۔ آپ آج پھر خراٹے لے رہے تھے؟ ارسلان نے مسکرا کر آنکھ کھولی۔ وہ اندھیرے میں بھی اس کی چمکتی آنکھیں دیکھ سکتا تھا۔ اس کی تھکن غائب ہو چکی تھی۔ اچھا؟ اس نے شرارت سے پوچھا، تو آج کیا ارادہ ہے؟ صوفے پر بیچ رہی ہوں۔ زویا نے ایک مدم سا کہکا لگایا اور قریب اور اپنا سر آرام سے اس کے سینے پر رکھ دیا۔ اس کی دل کی دھڑکن کو سنتے ہوئے، آج ارادہ کیا کہ آپ کے خراٹوں کے ساتھ ہی میں سوؤں گی۔ اشراف نے اپنا بازو اس کے گرد حمال کر کے اسے خود میں بیچ لیا۔ کیونکہ زویا نے سکون سے آنکھیں بند کی، اب مجھے ان کی عادت ہو گئی ہے۔